सुना तो बहुत बार है कि नमाज से हर चीज़ हासिल होती है, नमाज से हर मकसद पूरा हो जाता है। नमाज हमें हर बुरी चीज़ से निकाल के अच्छी चीज़ की तरफ लेके जाता है। नमाज एक ऐसी डोर है जिसका एक बार हमने रस्सी पकड़ ली तो वो जन्नत तक लेके जाता है। फिर कहाँ हमारी नमाज में कमी है जो कि हमें नमाज पढ़ने के बावजूद भी हमें सक्सेस नहीं है। हम फेलियर होते जा रहे हैं अपनी लाइफ को लेकर के, अपने सक्सेस को लेकर, अपने ड्रीम को लेकर के। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको नमाज से पहले कौन से ऐसे पॉइंट है जिसको आपको फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला आप सक्सेस की तरफ जाएंगे और आपको कामयाबी हासिल होगी। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। चल अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आप सभी के साथ हाज़िर हूँ एक नई ब्लॉग के साथ, एक नई टॉपिक के साथ, पूरी एनर्जी के साथ। आज आपसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ शेयर करने जा रही हूँ। जितने लोग भी नए हमसे जुड़ते हैं प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, सपोर्ट करिए और इसी तरह प्यार बनाए रहिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नमाज को लेके ये प्रॉब्लम मेरी आपकी नहीं है, बल्कि आज के टाइम पे हज़ारों लाखों करोड़ों लोगों की यही मसला है, यही प्रॉब्लम हो चुकी है कि वो नमाज़ पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, हज करते हैं, ज़कात देते हैं, खैरात देते हैं, हर चीज़ करते हैं, इस्लाम की चीज़ों को फॉलो करते हैं, लेकिन फिर भी उनकी ज़िंदगी में सुकून नहीं है। उनके मकसद, उनके इरादे, उनको कामयाबी नहीं मिलती है। वो फेलियर होते जा रहे हैं अपने हर ड्रीम में, अपने हर सक्सेस में फ़ेल होते जा रहे हैं। सक्सेस उनको नहीं मिल रही है। आखिर कौन से ऐसे पॉइंट हैं, कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको हम फॉलो करना भूल ही चुके हैं, जिसकी वजह से हमारी नमाज हमें वो चीज़ नहीं दे रही है जो हमने कुरान से सुना है, जो हमने हदीस से सुना है, जो हमने अपने नबी के मुंह से सुन रखी है बातें, जो कि हमारे नबी के मुंह से निकली हुई बातें हैं, जो हदीस बनी हैं कि नमाज़ पढ़ने से आपको हर चीज़ हासिल होगी। नमाज आपको बुरी चीज़ से रोकता है, नमाज आपको सक्सेस देता है, नमाज आपको हर मुसीबत आपकी टाल देता है, नमाज आपको जन्नत तक लेके जाता है, नमाज आपको अपने से रिश्तों बनाए रखने की तौफीक देता है कि आप कैसे अपने ऐसे रिश्ते बना के रखेंगे। नमाज हर बुरी चीज़ को आपके दिल से निकाल के इस तरह से फेंक देता है और आपको एक नया साफ़ सुथरा इंसान बना देता है। चाहे आप कितने गुनाहगार हो, चाहे आपने कितनी गुनाहें कर रखी हों, लेकिन हर चीज़ को कर देता है। लेकिन आज के टाइम पे हम हर चीज़ फॉलो कर रहे हैं, लेकिन ये फ्रीडम क्यों नहीं मिल रहा, ये सुकून क्यों नहीं मिल रहा नमाज से? आखिर कहाँ हम गलती कर रहे हैं? वही पॉइंट आज के इस वीडियो में डिस्कस करूँगी, ताकि मेरे सारे मुसलमान भाई बहन जिनकी भी प्रॉब्लम है उन सब की प्रॉब्लम दूर हो सके और हम नमाज अच्छे से पढ़ सकें। सबसे पहला पॉइंट मैं आपसे ये डिस्कस करूँगी कि जब भी आप तन्हाई में रहें, अकेले रहें, तो आप अपने आप से ये सवाल करें कि आप नमाज़ क्यों पढ़ते हैं। आप जब नमाज़ पढ़ते हैं ना, तो आपको ये पता होना चाहिए आखिर आप नमाज़ क्यों पढ़ रहे हैं। क्योंकि आज के टाइम पे नमाज लोग ना नमाज जो अल्लाह ताला ने जो बनाई है ना, वो 5 वक्त की, वो एक अल्लाह ताला से यूँ कह सकते हैं एक मुलाकात का एक अल्लाह ताला ने ज़रिया दिया है, एक मौका दिया है हम लोगों को कि हम अल्लाह से मुलाकात कर सकें, बातें कर सकें। हम अल्लाह से वैसे तो हर वक्त बातें कर सकते हैं, अल्लाह हर वक्त हमारी बात सुनता है, लेकिन एक चीज़ होती है कि जब आप सजदे में रहते हैं तो अल्लाह के बहुत करीब होते हैं। कहा जाए तो यूँ समझ लीजिए एक पर्दे की दूरी होती है, लेकिन जैसे आप नमाज के बगैर अल्लाह को याद करते हैं तो काफ़ी दूरी होती है, लेकिन अल्लाह सुनता जब भी है। तो अल्लाह ने 5 वक्त नमाज जो बनाई है, ये हमें तोहफ़ा दिया है, हम लोग के लिए ये तोहफ़ा है, एक गिफ्ट के तौर पे अल्लाह ने दिया है हम लोग को ये चीज़ की हमें अल्लाह ने मौका दे दिया है 5 टाइम का, जिसमें हम अल्लाह से मिलेंगे और अल्लाह से बातें करते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, हम दुआ मांगते हैं, अल्लाह से अपनी सारी चीज़ें शेयर करते हैं। जो चीज़ हमें मांगना है वो चीज़ हम मांगते हैं। एवरीथिंग मतलब हम अल्लाह से उस टाइम पे कहते हैं, जो 5 वक्त में। तो नमाज आज के टाइम पे ना अल्लाह ने तो इसलिए बनाई है कि हम उनसे मुलाकात करें, उनसे अपने दिल की बातें करें। लेकिन आज हम नमाज क्यों पढ़ रहे हैं, ये सवाल पहले आप अपने आप से पूछें, और हम सबको पूछना चाहिए कि हम नमाज आज क्यों पढ़ते हैं, किसके लिए पढ़ते हैं। पहले ये सवाल करना चाहिए, इसलिए क्योंकि आज के टाइम पे नमाज अगर कोई पढ़ रहा है तो या तो वो दूसरों को देख करके पढ़ रहा है, या फिर दूसरों की वजह से पढ़ रहा है, या फिर दूसरे के प्रेशर में आके पढ़ रहा है, या फिर दूसरों को दिखाने के लिए पढ़ रहा है कि मैं नमाजी हूँ, या फिर अपने किसी मकसद के लिए पढ़ रहा है। आए दिन मुझे ये चीज़ सुनने के लिए मिलती रहती है कि हमने ये वाले मकसद के लिए तो नमाज़ शुरू करी थी और हमारा काम जो हुआ नहीं, हमने कुरान खाने अपने घर में करवाया और हमने सोचा था सब ठीक हो जाएगा, लेकिन हमारे घर में कुछ ठीक नहीं हुआ। इस तरह की बातें करना बहुत ज़्यादा गुनाह है, कुफ्र की बातें। ये बातें अपनी ज़ुबान से हमें कभी नहीं निकालनी चाहिए कि हमने अल्लाह का नाम लिया तो हमारे साथ और उल्टा ये हो गया, हमने कुरान पढ़ी तो और उल्टा हमारे साथ ऐसा ही हो गया।
اس چیز کو تو سوچنا بھی مطلب کہ ہمارے لیے گناہ کی بات ہے، سوچنا بھی چاہیے۔ اس سے پتہ چلتا ہے آپ کا ایمان بہت زیادہ ویک ہو چکا ہے، کمزور ہو چکا ہے نا۔ تو آج کے ٹائم پہ اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے سوچنا ہے تنہائی میں جا کے ہم نماز کیوں پڑھ رہے ہیں، کس کے لیے پڑھ رہے ہیں۔ ہم دکھاوے کے لیے پڑھ رہے ہیں، کسی کے پریشر میں آ کے پڑھ رہے ہیں، ہم دوسرے کے سامنے اچھا بننا چاہتے ہیں، دوسروں کو اچھا دکھانا چاہتے ہیں، یا پھر ہم کسی مقصد کے لیے پڑھ رہے ہیں، جب وہ مقصد پورا نہیں ہوتا تو ہم ڈی موٹیویٹ ہو کے نماز قرآن وغیرہ سب چھوڑ دیتے ہیں، ساری چیز کو ہم ڈسٹروائے کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنے دل سے۔ تو اگر ہم جب تک نماز کو ان سارے پوائنٹ کے لیے پڑھتے رہیں گے تو ہمیں سکسیس نہیں ملے گا، ہمیں نماز سے سکون نہیں ملے گی جب تک کہ ہم یہ سارے پوائنٹ کو لے کے نماز پڑھیں گے۔ تو نماز پڑھنے سے پہلے ہمیں ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہمیں اللہ نے موقع دیا ہے اور ہم اللہ سے ملنے کے لیے جا رہے ہیں، اللہ سے بات کرنے جا رہے ہیں، اللہ سے اپنے پرابلم شیئر کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ بہت بڑی، یہ سوچا جائے تو بہت بڑا موقع اللہ نے دیا ہے کہ آپ کو موقع ملا ہے اس دنیا میں رہ کر کے، جو عرش پہ بیٹھا ہوا ہے اللہ پاک، اس سے بات کرنے کا، اس سے ملاقات کرنے کا ایک موقع ملا ہے۔ تو آج کے ٹائم پہ اگر ہم کسی سے ملنے جاتے ہیں، کسی بڑے آدمی سے، کسی شادی میں جاتے ہیں، کسی فنکشن میں جاتے ہیں، کتنی ہم تیاری کرتے ہیں، کسی انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں، کسی جاب کے لیے جا رہے ہیں، کتنی تیاری کر کے جاتے ہیں، ہے نا، اچھے سے نہانا دھونا، پرفیوم، ہر چیز ایوری تھنگ کرتے ہیں۔ اور جب ہم اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کرتے ہم، نہ ہی تو ہم اچھے سے غسل کرتے ہیں، نہ ہی ہم اچھے سے وضو کر رہے ہیں، نہ ہی ہم اچھے سے جو ہے کپڑے پہن رہے ہیں، اور نہ ہی ہم سجدہ رکوع دعائیں سورہ مطلب کچھ بھی ہم اچھے سے نہیں کر رہے ہیں۔ تو پھر بتائیے ہماری نماز ہمیں سکسیس کہاں سے دے گی؟ ہماری نماز جو ہے ہمیں سکسیس تک کیسے لے کر کے جائے گی جب ہماری نماز میں سکون نہیں ہے، ہماری نماز میں لذت ہی نہیں ہے؟ تو ہماری نماز، جو ہم نماز پڑھ رہے ہیں، اس سے ہمیں سکون کیسے حاصل ہوگا جب کہ ہم اپنی نماز کو اچھے سے ادا ہی نہیں کر رہے ہیں؟ جب ہم اچھے سے کریں گے وہ چیزیں، رکوع کریں گے، سجدہ کریں گے، غسل کریں گے، وضو کریں گے، تو یہ سارے پوائنٹ کو جب ہم اچھے سے کریں گے، طریقے سے کریں گے، قاعدے سے کریں گے، خوش ہو کے کریں گے، اور ایک شوق پیدا کر کے کریں گے کہ ہاں مجھے نماز پڑھنی ہے، اچھے سے مجھے پاک ہونا ہے، مجھے اللہ کے سامنے سر جھکانا ہے، تو اچھے سے مجھے وضو کرنی، مجھے اچھے سے کپڑے پہننا ہے، جو اللہ نے عورتوں کے لیے کہا ہے اتنا سطر ڈھکا ہونا چاہیے، وہ چیز کو فالو کر کے مجھے نماز پڑھنی ہے، ویسے ہی کپڑے لینے ہیں، نہ تو باریک دوپٹہ اوڑھنا ہے، نہ ہی ہاتھ کھلے ہوں، نہ ہی پیر کھلے ہوں، جو مردوں کے لیے بتائی گئی ہے وہ مردوں کو فالو کرنا ہے، پھر اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، پھر سکون سے جو ہے اپنے رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، جو آپ پڑھ رہے ہیں نماز میں سورہ، اس کو آپ کو آرام سے پڑھنا ہے۔ سمجھ تو نہیں آتی انسان کو، سمجھ بھی نہیں سکتا، ہر کوئی تو عربی نہیں سیکھ سکتا ہے، لیکن کوشش کرنا ہے کہ جو بھی ہم نماز میں پڑھیں کم سے کم اتنا تو ہم سیکھ لیں، اتنا تو ہم ٹرانسلیشن ہم مطلب کہ سمجھ لیں کہ ہاں ہم یہ سورہ پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے نا، ایمان مضبوط ہوتا ہے، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم اللہ سے کیا باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ عربی ہمیں نہیں آتی ہے، اسی لیے اتنی لذت نہیں پیدا ہو پاتی۔ لیکن جو بھی چیز آپ نماز میں پڑھ رہے ہیں ان کی اگر ٹرانسلیشن آپ کو پتہ چل جائے نا، تو نماز جو آپ کے سکون نہیں ہے، لذت نہیں ہے نا، وہ آنا اسٹارٹ ہو جائے گا۔ اور جتنے بھی پوائنٹ میں نے شروع سے بتائے، چاہے غسل سے لے کے، وضو سے لے کے، رکوع سجدہ، آپ کی جو سورہ پڑھ رہے ہیں ان کو لے کر کے، وہ سب چیز آپ کو فالو کرنا ہے، اور من میں یہ چیز رکھنا ہے کہ ہم اللہ سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں۔ اللہ جو عرش پہ بیٹھا ہے اس نے ایک موقع دیا ہے 5 وقت میں دن میں کہ ہم ان سے مل کے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں جو بھی ہم کرتے رہتے ہیں، اور اس کے ساتھ اپنے لیے دعا کریں، اپنے خیر کے لیے دعا کریں، دنیا دین کے لیے دعا کریں، ٹھیک ہے، یعنی کہ دنیا اور آخرت کے لیے، اور اپنی جو خواہش ہے وہ چیز آپ مانگیں۔ دیکھیں جب آپ نماز اچھے سے پڑھیں گے نا تو اللہ خود بخود جو چیز آپ کو چاہیے ہوتا ہے وہ دیتا ہی رہتا ہے، اور اسی کو کہتے ہیں نماز پڑھ کے سکون حاصل ہونا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آج کی ویڈیو آپ سبھی کو پسند آئی ہوگی، اور آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا کہ نماز میں ہم کیسے لذت پیدا کر سکتے ہیں، کیسے سکون حاصل کر سکتے ہیں، اپنی زندگی کو کیسے ہیپی بنا سکتے ہیں، آج کے ٹائم پہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ چلیے، اللہ حافظ۔